हारून साहब, इमरान खान साहब के जलसों के हवाले से आपने बात की थी। हमेशा एक बात वो रिपीट करते हैं और बार बार करते हैं कि ये सियासत नहीं है, हकीकी आज़ादी की जंग है। इस बात का मतलब क्या है कि ये हकीकी आज़ादी की जंग है? नहीं, ये तो देखिए कई दफ़ा हम कह चुके हैं ना कि जो अपना इम्पीरियलिज्म के ख़िलाफ़ जब आवाज़ उठाते हैं, जैसे भुट्टो कहते थे, तो ये उसमें वही बलबला पैदा हो जाता है जो हकीकी आज़ादी में। ज़ाहिर है वो अमेरिका के ख़िलाफ़ बात कर रहे हैं, उसमें जो ख्वाजा आज़म साहब ने जो कुछ कहा था उसकी तरदीद करने की बजाय उसमें रवैये से उन्होंने उसकी तरदीद कर दी कि उससे डोनाल्ड लू से माफ़ी मांग ली। इसके बरक्स उन्होंने शेखुपुरा के जलसे में कहा, लाहौर में भी वैसे जलसा किया कि अमेरिका कौन होता है मुझे रूस के दौरे से रोकने वाला। सही। और ये भी कहा कि अपने यहाँ तो आप एक चपरासी भी अगर जमानत पे रहा हो तो उसे नौकरी नहीं देते, और यहाँ आपने हम पे इन लोगों को मुसल्लत कर दिया है। ठीक। बाकी तो उनकी थीम तो वही है, इलेक्शन कमीशन को वो जानबदार करार दे रहे हैं। वो कह रहे हैं धांधली का बंदोबस्त किया गया है। एक और बात जो इस प्रोग्राम में कही जाती रही है वो उन्होंने आज कही बड़ी जोर देकर कि भाई एक एक घर का दरवाजा खटखटाएं। गालिबन और लोगों ने भी उनसे कहा होगा। एक इंकशाफ ये हुआ है, बड़ा दिलचस्प एक इंकशाफ हुआ है कि हर रोज बिला नागा 2 घंटे की मीटिंग होती है पार्टी की, पीटीआई की, कि धांधली को कैसे रोका जा सकता है। उससे मैं ये गुमान करता हूं कि भाई अगर वो तरीके वजह करेंगे, वो कोशिश करेंगे, नून लीग वाले मोस्ट प्रोबेबली वो ये करेंगे कि जहां कहीं पीटीआई के वोटर ज्यादा वहां झगड़ा करेंगे। अच्छा। वो मेथड खूब समझते हैं। तो लेकिन अगर ये तैयार हैं और अफरादी कुव्वत भी है और उनको सही हिदायत भी हैं, हिदायत ये होनी चाहिए कि डट के खड़े हो जाओ, मगर गोली नहीं चलानी और गाली नहीं देनी। जो ये बहुत 2 सादा से उसूल है। दलील दें, ऊंची आवाज से बेशक बोलें, मगर नारवा लफ्ज न कहें। बाबा अफसोस के कारकुनों की कोई तरबियत ही नहीं है। सही। और तरबियत अगर होती तो नौबत यहां तक ना आती, हुकूमत उल्टा भी लटक जाती तो नहीं जीत सकती थी, क्योंकि पॉपुलैरिटी तो उनकी ज्यादा है। बहरहाल ये तो अब इस्टेब्लिशमेंट को फैसला करना है और इलेक्शन कमीशन को फैसला करना है। ठीक। और उनकी जो कैपेसिटी है उसका मुकाबला कर, नून लीग की धांधली करने की जो कैपेसिटी उसका मुकाबला वो कर सकते हैं। सही है, ठीक है। एक और भी बात है, तो उन्होंने कोई नई बात नहीं कही है, वर्कर को मोटिवेट किया है और उम्मीद पैदा की है उनके अंदर। और मेरा ये ख्याल है कि वो जो खान साहब के जलसों का कुछ असर तो होगा। ठीक है हारून साहब, एक और भी बात उठ रही है कि अपने ही लगाए हुए आईजी और चीफ सेक्रेटरी हैं, तो अब उनके ऊपर तनकीद किस बात की हो रही है? तनकीद इसलिए हो रही है कि उनके ख्याल में उनकी तारीफ भी की बहुत। ये ओनली इमरान खान कैन डू दैट। मतलब ये उनकी सादगी है, ये जो भी है कि मैंने तो आपको इसलिए लगाया था कि आप ईमानदार लोग हैं। मतलब अच्छा। ये भी तो कहा ना कि ईमानदार हैं। मगर अब आप उनका ख्याल है कि सूबाई हुकूमत उन्हें इस्तेमाल कर रही है, तो जाहिर है मुझे नहीं पता चीफ सेक्रेटरी कितना इस्तेमाल हो रहे हैं या नहीं हो रहे। उनकी शोहरत तो अच्छी है, आईजी की भी शोहरत अच्छी है, लेकिन वो चीफ मिनिस्टर वैसे आईजी और चीफ सेक्रेटरी का मोहताज तो नहीं है। अगर उनको इस्तेमाल करना हो तो वो बराह रास्त पुलिस अफसरों से, हमजा साहब तो पुलिस अफसर लगवाते रहे हैं जब वो चीफ मिनिस्टर नहीं भी थे। हर एक को पता है इस बात का कि वो लगाते थे पुलिस अफसर। तो बहरहाल वो तो उन पर इसलिए तनकीद कर रहे हैं, और धमकी भी दी पुलिस को कि हम एक एक का नाम नोट कर रहे हैं। लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि इसका कोई असर होता है। वो हुकूमत वक्त का ही साथ देते हैं, कुछ दबाव पैदा हो सकता है। ठीक है, चलिए हारून साहब, हालिया इलेक्शन जो होने जा रहे हैं पंजाब के अंदर, क्या वो भी दबाव मजीद बढ़ाएंगे? कितने अहम है आइंदा आने वाले दिनों के लिए? किस पे दबाव बढ़ाएंगे? मुखालिफिन एक दूसरे के ऊपर दबाव बढ़ा रहे हैं। कोई कह रहा है मैं जीतूंगा, कोई कह रहा है मैं जीतूंगा। जाहिर है, तो दबाव तो है ही। इस वक्त तो बड़ी कशीदगी है माहौल में। सही है, ठीक है। तो इन इलेक्शंस पे मुस्तकबिल का इन्हिसार है बहुत सी चीजों का, और इसमें एक ही मरकजी नुक्ता है जो इस्टेब्लिशमेंट को भी समझना चाहिए, हुकूमत को भी समझना चाहिए, पीटीआई को भी समझना चाहिए। अगर इसमें धांधली की कोशिश की गई, बहुत इसमें मुझे अंदेशा है, खूनरेजी का भी अंदेशा है। बहरहाल फौज को और रेंजर्स को अलर्ट रहना चाहिए। और जो पोलिंग स्टेशन लाहौर के बहुत सेंसिटिव हैं। देखिए एक इलेक्शन में एक वाकया हो सकता है, अगर लाहौर की 4 में से 3 सीटें पीटीआई जीत लेती है, तो चाहे फिर उसकी मेजॉरिटी हो या ना हो, पंजाब में हुकूमत बनाने के पोजीशन में आए या ना आए, तो इसका मतलब है कि बोरिया बिस्तर गोल हो गया नून लीग का लाहौर से। और यह भी मुमकिन है कि 4 की 4 जीत ले अगर धांधली ना हो।
اس لیے کہ یہ پچھلی دفعہ بھی تو انہوں نے ہی جیتی تھی نا. صحیح, ٹھیک ہے. ہارون صاحب, بڑی امپورٹنس ہے یا لائم لائٹ میں پنجاب کا صرف الیکشن ہے, 24 جولائی کو سیکنڈ فیز ہے کراچی کے اندر, سندھ کے اندر انتخابات کا, اس کے اوپر کوئی بات کیوں نہیں ہو رہی؟ وہ اسی وجہ سے یہ پنجاب کے الیکشن کی وجہ سے پس منظر میں چلا گیا ہے. اس میں بڑے دلچسپ سروے ہوئے ہیں جو شائع نہیں کیے گئے, لیکن وہ میں نے آج ایک صاحب سے بات کی, انہوں نے مجھے اس کی تفصیل بتائی. اچھا, اس میں پی ٹی آئی پہلے نمبر پہ ہے کراچی میں, اور انٹرسٹنگلی جماعت اسلامی دوسرے نمبر پہ ہے. اچھا, اور پیپلز پارٹی تیسرے نمبر پہ, ایم کیو ایم چوتھے نمبر پہ ہے. پیپلز پارٹی کو ملے گا کچھ نہیں. وہ جو گوٹ ہیں یا وہ علاقے ہیں جہاں سندھی آباد ہیں, کچھ بلوچ آباد ہیں جو حاشیے پہ ہیں شہر کے, تو وہاں پہ اور بعض جگہوں پہ وہ ایک ٹرک انہوں نے یہ کیا ہے. پیپلز پارٹی دھاندلی بڑی کرتی ہے, سینہ زوری کرتی ہے, بلکہ دھاندلی کیا کہ کہیں 50,000 کا کی ایک یونین کونسل ہے, کہیں 30,000 کی ہے, کہیں 1 لاکھ کی ہے. وہ مطلب عجیب و غریبی ہے. تو وہ سیٹیں اتنی نہیں لے سکتے. اور پی ٹی آئی کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ اس کی تنظیم کا کوئی حال ہی نہیں ہے. وہ میں اس کے صدر کا نام پوچھتا رہا کراچی کا, یاد کر رہے ہیں کیونکہ مجھے یاد ہی نہیں ہوا, کوئی گمنام آدمی ہے. تو سندھ کے صدر ہیں علی زیدی صاحب, تو 5-6 گروپ ہیں, اور میئر کے بھی 5-6 امیدوار ہیں پی ٹی آئی کے. پی ٹی آئی کے لوگوں میں کبھی کوئی نہیں ہوتا, اکٹھے کبھی نہیں ہوتے. انرجی بہت زیادہ ہے, دوسروں سے بھی لڑتے ہیں, آپس میں بھی لڑتے رہتے ہیں. تو یہ میرا یہ خیال ہے کہ کوئی کسی ایک پارٹی کا میئر نہیں بنے گا. اچھا, اور جماعت اسلامی نے بڑی ریاضت کی ہے, اور جماعت اسلامی نے ایک اور کام کر رہی ہے, وہ لنک کر رہی ہے نعمت اللہ خان سے. اچھا, کراچی کی 100-150 سالہ تاریخ کا سب سے اچھا میئر جو تھے وہ نعمت اللہ خان تھے. نعمت اللہ خان نے وہ وعدے بھی پورے کیے جو انہوں نے نہیں کیے تھے, وہ کام بھی کیے. انہوں نے خود مجھے بتایا تھا کہ میں نے کراچی کو گرین بنانے کا کوئی وعدہ نہیں کیا تھا, مگر میں نے اس کے لیے کام کیا. وہ تو بجٹ 2 ارب سے لے گئے کوئی 40 ارب پہ لے گئے ڈیولپمنٹ کا. ویسا کام پھر نہیں ہوا, اگرچہ مصطفیٰ کمال نے بھی کیا, لیکن آپ کو پتا ہے کہ ایم کیو ایم ہو تو پھر اس میں گڑبڑ نہ ہو, یہ تو نہیں نہ ہو سکتا. صحیح ہے. آپ نے ایم کیو ایم کی بات کی, ہارون صاحب کوئی فالو اپ مل سکا کہ بابر غوری کی پاکستان آمد کا منصوبہ یا مقصد کیا ہے؟ نہیں, وہ تو میں نے آپ سے عرض کیا تھا نا کہ وہ ان کا کنڈکٹ سے پتہ چلے گا. یہ غوری میزائل جو ہے یہ کدھر جاتا ہے, یہ کنڈکٹ سے پتہ چلے گا. اب آپ کو غوری میزائل سے تو نہ جوڑیں ہارون صاحب. اگر میزائل ہو سکتا ہے میزائل کے طور پہ استعمال کرنے کی کوشش کریں, مگر چلا ہوا کارتوس ہی ہے, کیا کر سکتے. بڑی گہری بات آپ کر گئے ہیں ہارون صاحب. ہارون صاحب, فواد چودھری صاحب نے جو پریس کانفرنس کی تھی اس میں انہوں نے وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کے اوپر الزامات کچھ لگائے ہیں کہ انہوں نے سگریٹ کی انڈسٹری ہے ان کے شوہر کی, ان کو مراد دلوائی ہیں, اور وہ ریفرنس دائر کرنے جا رہی ہے پاکستان تحریک انصاف. دیکھیے جی, وہ تو ریفرنس دائر کریں گے تو پتہ چلے گا فیکٹس کا, ورنہ تو دونوں پارٹیاں ایک دوسرے کے بارے میں جو بات کہتی ہیں اس کا کچھ پتہ نہیں. لیکن ایک بات بڑی حیرت انگیز ہے, یہ پہلی دفعہ ہوا ہے جب سے میں جرنلزم میں آؤں, مجھے یاد نہیں ہے کبھی سگریٹ پہ ٹیکس میں اضافہ نہ ہوا ہو. یہ پہلا موقع ہے. حیران کن بات ہے کہ ٹیکس کے لیے آپ نے چھوڑا ہی نہیں کچھ. وہ جناب بلال, سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ, بڑے بلند مقام ہیں, وہ عرب ایک دوسرے سے مذاق بھی کیا کرتے تھے. تو وہ کہتے جناب بلال کی ڈیوٹی ہوتی تھی چندہ کلیکٹ کرنا, جو ڈونیشنز ہیں ان کو جمع کرنا اور مہمانداری کرنا, بہت اہم ذمہ داریاں تھیں. رسول اللہ بہت اعتماد فرماتے تھے. تو کبھی کبھی مذاق میں لوگ کہتے تھے کہ بلال تو جو ہیں کوئی ایک کھجور بھی نہیں چھوڑتے, اور جو گڑ رکھا جاتا ہے ان کے لیے کیڑے مکوڑوں کے لیے وہ بھی نہیں چھوڑتے. وہ ہنس پڑتے تھے اس پہ, برا نہیں بناتے تھے اس کا. تو کوئی کونا خدرہ چھوڑا ہی نہیں جہاں ٹیکس ہی نہیں لگایا, اور اس کا پراپرٹی کے بزنس کا بیڑا ہی کر دیا. اور ٹیکسٹائل کی حالت اتنی خراب ہے کہ وہ وفد آ کے مل رہے ہیں, آج وزیر اعظم سے ملنا تھا, پتہ نہیں کیا ہوتا ہے, کہ بھائی آؤٹ آف 31 $19 بلین کی تو ٹیکسٹائل کی ہے. تو سگریٹ میں کیوں نہیں ٹیکس بڑھایا؟ سگریٹ تو ایک ایسی چیز ہے کہ جس پہ ہر سال ٹیکس میں اضافہ ہونا چاہیے. تو یہ ہے تو بڑی حیرت انگیز بات. اب مریم اورنگزیب اس میں ملوث ہیں یہ نہیں ہے, یہ تو تفصیل سامنے آئے گی تو پھر پتہ چلے گا.